नाजरीन, क्या 2025 वाकई वही साल होगा जब दुनिया का खात्मा हो जाएगा? और क्या वो दिन करीब आ चुका है जिसका जिक्र आसमानी किताबों, कुरान और हदीस में हमें मिलता है? 2024 में पेश आने वाले नाकाबिले यकीन और हैरानकुन वाक़यात ने पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया था। ये वाक़यात ना सिर्फ हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी को मुतासिर कर रहे थे, बल्कि हमें ये इशारा दे रहे थे कि हम किसी खौफनाक तब्दीली के बहुत करीब खड़े हैं। इजराइल का फ़लस्तीन पर हमला करना, मस्जिदुल अक्सा का मुसलमानों के हाथों से जाना, अरब की ज़मीन पर बेहयाई का आम होना, शराब खानों का आगाज़ होना, रोज़ाए रसूल की हुर्मत को भूलना, ये सब वही निशानियां हैं जो हमारे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें 1400 साल पहले बताई था। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के करीब लोग आसमान और ज़मीन के दरमियान छलांगे लगाएंगे। आदमी लंबा फासला तय करेगा और इसका सफ़र हवाओं से चलने वाले बादलों की तरह तेज़ होगा। वह बादलों जैसी चीज़ों पर सवार होगा और पूछेगा, ज़मीन में से मेरे साथ कौन है? फिर पूछेगा, आसमानों में से मेरे साथ कौन है? इसे रिस्क भी दिया जाएगा, पर इसके अमाल कबूल नहीं किए जाएंगे। अरब के चरवाह ऊंची ऊंची इमारतों में एक दूसरे से मुकाबला करेंगे। अरब की ज़मीन एक बार फिर नदियों और खेतों में तब्दील हो जाएगी। एक फितना उठेगा जो अरब के घर घर तक पहुँचेगा। ये वो दिन होगा जिसमें मजहबी जहालत फैलेगी। अल्लाह आलिम को मौत देकर इल्म उठा लेगा और जहालत फैलेगी। फितना बढ़ने लगेगा और ज़मीन जुल्म और सितम से भर जाएगी। एक औरत दूसरी औरत के साथ हज पड़ जाएगी, लेकिन इनके साथ कोई मर्द ना होगा। क़यामत के करीब औरतें अपने मालिक को जन्म देगी, यानी कि बच्चे माँ पर हुक्म चलाएंगे। औरतों की सोहबत की ख्वाहिश की जाएगी और दौलत कमाना ही लोगों का ईमान बन जाएगा और कामयाबी को वाहिद सबूत समझा जाएगा। दौलत पाने के बाद लोग नाशुक्रे हो जाएंगे और एक दूसरे को हकीर समझेंगे। यहाँ तक कि एक आदमी जब दूसरे आदमी की कब्र के पास से गुजरेगा तो ख्वाहिश करेगा कि काश इसके अंदर मैं होता। ईमानदार लोग खत्म हो जाएंगे और नाएतबार लोगों को हाथों में हुकूमत आएगी। औरतें अपने शोहर के कारोबार में मदद करेगी और उससे उसके व्यापार में काफी मुनाफा होगा। तिजारत का रिवाज होगा, जलजले बढ़ेंगे, शराबखोरी आम हो जाएगी। लोग रातों तक नाचा करेंगे और वक्त काफी तेजी से गुजरेगा। रोज ब रोज नई मुसीबतें जाहिर होंगी। ऐसा ज़माना आएगा कि एक सरअंगेज वाक़या पेश आएगा जिसमें कातिल को यह पता नहीं होगा कि उसने कत्ल क्यों किया और कत्ल होने वाले को यह पता नहीं होगा कि उसका कत्ल क्यों किया गया था। औरतें कपड़े पहनकर भी अपनी जीनत को जाहिर करेगी। औरतें दुनियावी काम की ख्वाहिश करेंगी। झूठी गवाही दी जाएगी और सच को छुपाया जाएगा। एक आदमी अपनी माँ से नाफरमानी करेगा जबकि उसकी बीवी की इताअत करेगा। अपने बाप से परहेज करेगा जबकि अपने दोस्तों से नरमी रखेगा। लोग उन चीज़ों को हलाल समझेंगे जिनको उनके बाप दादाओं ने हराम करार दिया था, जैसे कि सूद लेना, और उन चीज़ों को हराम कर देंगे जिनको इनके बाप दादाओं ने हलाल करार दिया था। सूद फैलाया जाएगा और वो वक्त जल्द आएगा जब लोग इस बात की भी परवाह ना करेंगे कि जो उन्होंने कमाया है वह कानूनी था क्या गैर कानूनी। क़यामत तब तक ना आएगी जब तक मेरे मानने वाले पिछली उम्मतों की पैरवी ना कर ले, जैसे कि सूद लेना, शराब पीना, नाचना गाना, जीना करना, हम जीन्स परस्ती करना, ये आम ना हो जाएगा। मस्जिदों को सजा दिया जाएगा, लेकिन लोगों का दिल खुदा से जुदा होगा। क़यामत उस वक्त तक ना आएगी जब तक मेहर खत्म ना हो जाए। लोग भाई होने के बावजूद भी एक दूसरे से राजी ना होंगे और लोग औरतों के पास जाना छोड़ देंगे और हम बिस्तरी सिर्फ मजे के लिए होगी। नाजायज औलाद की हसरत होगी और आदमी बगैर किसी डर के अपनी बीवी की गलियों में नुमाइश करेगा। यहाँ तक कि 40 झूठे दज्जाल जाहिर होंगे। इनमें से हर कोई ये दावा करेगा कि वो अल्लाह का रसूल है। जमीन सोना चांदी उगलेंगी। जब क़यामत करीब होगी तो मोमिन का शायद ही कोई ख्वाब झूठा साबित होगा। तुम में से जो जितना सच्चा होगा उसके ख्वाब भी उतने ही सच्चे होंगे। कौम जल्द ही तुम पर हमला करेगी और एक दूसरे को जमा करेगी, जैसे कि लोग अपनी दावत पर बुलाते हैं। लोगों पे ऐसा ज़माना आएगा जिसमें इस्लाम सिवाय उसके नाम के कुछ ना होगा। लोग कुरान की तिलावत तो करेंगे लेकिन वो उनके हलक में अटक जाएगा। ये सब तो वो निशानियां थी जो पूरी हो चुकी है, लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ ऐसी निशानियां भी बताई थी जो बहुत जल्द पूरी होती नजर आ रही है। जैसे इंसान ज़कात कबूल नहीं करेगा, कोई इंसान किसी के सामने इसे पेश करेगा
تو وہ انسان کہے گا کہ مجھے اس کی ضرورت نہیں۔ دنیا میں غریبی بہت تیزی سے پھیلے گی اور آج ہم یہ دیکھ بھی رہے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت تب تک نہ آئے گی جب تک جانور انسانوں سے بات کرنا شروع نہ کر۔ لیکن یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ لیکن آج آرٹیفیشل انٹیلیجنس جانوروں کی آواز کو ڈیکوڈ کر سکتا ہے اور دریائے فرات سونے کے خزانے کو ظاہر کرے گا، اور بہت سے لوگ اس کو حاصل کرنے کے چکر میں مر جائیں گے۔ ہر کوئی اس امید میں رہے گا کہ وہ اسے حاصل کر لے گا۔ دریائے فرات ایسٹرن ترکی سے سیریا اور عراق کے بیچ میں فلو کرتا ہے، اور اس دریا کا ذکر ہمیں بائبل میں بھی ملتا ہے۔ اور آپ یہ جان کر بالکل حیران رہ جائیں گے کہ یہ دریا کچھ سالوں سے سوکھتا جا رہا ہے۔ قیامت سورہ اسرافیل کی اس چیخ کا نام ہے جس سے پوری کائنات زلزلے میں آ جائے گی۔ اس زلزلے کی ابتدا ہولناک جھٹکوں کے باعث دودھ پلانے والی ماں اپنے بچے کو بھول جائے گی۔ حاملہ عورتوں کا حمل ساکت ہو جائے گا۔ اس چیخ کی شدت دم بدم بڑھتی جائے گی جس سے جانور اور انسان مرنا شروع ہو جائیں گے، یہاں تک کہ زمین اور آسمان میں کوئی بھی جاندار زندہ نہ ہوگا۔ زمین پھٹ پڑے گی، پہاڑ روئیوں کی طرح آسمانوں میں اڑیں گے، ستارے اور سیارے بے نور ہو جائیں گے اور زمینوں پہ گرنے لگیں گے۔ اور اس عظیم دن کی خبر ہر انبیاء اپنی امت کو دیتے چلے آئے ہیں۔ قرآن مجید فرقان حمید میں بھی یہی بیان کیا گیا ہے کہ قیامت کے مقرر وقت کا علم اللہ کی سوا کسی کے پاس نہیں۔ سورہ نازعات میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ یہ لوگ تم سے پوچھتے ہیں کہ قیامت کب آئے گی اور اس کا وقت کیا ہوگا، اس کے بتانے سے آپ کا کیا تعلق؟ کیونکہ علم کے تعین کا مدار تو صرف آپ کے رب کے پاس ہے، اور اس کے آنے سے پہلے زمین اور آسمان میں ایک بڑی تباہی ہوگی اور وہ تم پر اچانک آ پڑے گی۔ صحیح مسلم کے حدیث شریف میں حضرت جابر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ قیامت تک میری امت میں ایک جماعت حق پر رہے گی۔ اس حدیث سے یہ ظاہر ہوتا کہ مومن کی ایک جماعت قیامت تک دین اسلام کی پیروی کرتی رہے گی۔ ناظرین، حال ہی میں پیش آنے والے واقعات کو مد نظر رکھتے ہوئے علماء کرام نے خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے۔ ہم موجودہ حالات کا جائزہ لیں تو مسجد الاقصی کے ارد گرد اسرائیل خطرناک منصوبے بنا رہا ہے۔ یہودی انتہا پسند گروہ مسجد الاقصی کے اندرونی گروہ تک پہنچنے کی کوشش کر رہا ہے، جس کی وجہ سے فلسطین کے مسلمانوں کی طرف سے سخت مذمت کا سلسلہ جاری ہے، اور یہ تنازع مزید شدت اختیار کر سکتا ہے کیونکہ فلسطینی مسلمان اپنی دولت، اپنا خون قربان کرتے آئے ہیں۔ بڑے بڑے مسلمان دیش اس پر خاموش بیٹھے ہوئے، اور جسے مسلمان کافر کہتے تھے وہ آج میدان میں آ گئے۔ دوسری طرف یہودی تھرڈ ٹیمپل یعنی ہیکل سلیمانی کی خوشیوں میں لگے ہوئے ہیں۔ یہودی مذہبی کتاب میں ہیکل سلیمانی کا واپس سے بننا یہودیت کا برسر منبر پر آنے کا ثبوت۔ آج سے کچھ سال پہلے امریکہ کی ریاست ٹیکساس سے یہودی کچھ لال بچڑے قربانی کی غرض سے اسرائیل میں لائے۔ لال بچڑے کی ساری نشانیاں یہودیوں کی مقدس کتاب تورات میں بھی کی گئی ہیں۔ تمام نشانیوں کے مطابق لال بچڑوں کے تمام بال سرخ ہونے چاہیے۔ ان 5 بچڑوں کو مسجد الاقصی کے قریب ماؤنٹ اولیو پر قربان کیا جائے گا، اور اس کے بعد مسجد الاقصی کو شہید کیا جائے گا۔ پھر تیسری مرتبہ مسجد الاقصی کی جگہ ہیکل سلیمانی کی تعمیر کی جائے گی، جس سے ان کا مسیح دجال اس دنیا میں ظہور گریٹر اسرائیل کو قائم کر دے گا، جس کا نقشہ آج بھی یہودیوں کے پاس ہے۔ لیکن یہودی قوم اس بات پر متفق نہیں ہے کہ دجال ہیکل سلیمانی کے پہلے آئے گا یا بننے کے بعد۔